Assalamu alaikum dear students, my dear friend, welcome to my YouTube channel के मैथमेटिक्स। माय नेम इज़ मोहम्मद कामरान खान। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज के लेक्चर में हम एक थ्योरम को डिस्कस करेंगे। तो स्टेटमेंट देखते हैं, लेट एक्स स्टार बी ए टोपोलॉजिकल स्पेस है, देन फाई एम्प्टी सेट एंड एक्स आर ओपन सेट्स। ठीक है, आपने ये प्रूव करना है कि ये क्या हैं, ओपन सेट्स होते हैं। उसके बाद आपने फिर प्रूव करना है कि यूनियन ऑफ एनी नंबर ऑफ ओपन सेट्स इज़ ओपन। उसके बाद इंटरसेक्शन ऑफ एनी फाइनाइट नंबर ऑफ ओपन सेट इज़ ओपन। तो आपने ये चीज़ें प्रूव करनी है जी। अब ओपन सेट की डेफिनेशन देख लें। पहले मैंने पिछले लेक्चर में मैंने डिटेल से बता दिया है कि अगर एक्स स्टार कोई टोपोलॉजिकल स्पेस हो, ठीक है, तो देन फिर द मेंबर्स ऑफ टा, ठीक है, टोपोलॉजी के जो मेंबर्स होते हैं, आप इनको मेंबर्स भी कह सकते हैं, आप इनको एलिमेंट्स भी कह सकते हैं, आप इनको सेट्स भी कह सकते हैं। द मेंबर्स ऑफ टा आर कॉल्ड ओपन सेट्स। ठीक है, जो टोपोलॉजी में जो भी जितने भी सेट पड़े होते हैं, जितने भी उसके मेंबर्स होंगे, उनको हम क्या कहते हैं, ये ओपन सेट्स हैं। ठीक है, याद रखिएगा, सारा थ्योरम इसी पे बेस है कि द मेंबर्स ऑफ टा के जो मेंबर्स होते हैं आर कॉल्ड, उन्हें कहते हैं ओपन सेट। अब जिसको भी मैंने ओपन प्रूव करना होगा ना, उसको मैंने क्या करा दूंगा, वो मैं बिलोंग करा दूंगा टा को, कि ये टा में पड़ा है, और टा में जितने भी मेंबर्स होते हैं टा के, वो सारे ओपन सेट होते हैं। ठीक है, एंड देयर कंप्लीमेंट, अगर मैं उनका कंप्लीमेंट ले लूँ, इन ओपन सेट का कंप्लीमेंट ले लूँ, आर कॉल्ड क्लोज सेट। ये आपका नेक्स्ट थ्योरम में काम आएगा, इसको भी आप याद कर लें कि अगर टा के मेंबर्स ओपन सेट कहलाते हैं, अगर उन ओपन सेट का मैं कंप्लीमेंट ले लूँ तो वो क्या बन जाते हैं, वो क्लोज सेट बन जाते हैं। चलें जी, अब हम अपने थ्योरम की तरफ आते हैं जी। तो सबसे पहले उसने क्या, लेट एक्स एक टोपोलॉजिकल स्पेस है, देन फिर प्रूव करें कि फाई एंड एक्स आर ओपन सेट। ठीक है, इसको हमने प्रूव करना है कि ये क्या हैं, ओपन सेट्स हैं। ठीक है, अब आप देखने का टा टोपोलॉजी है, और टोपोलॉजी में आपका क्या होता है कि फाई और एक्स बिलोंग करता है। ठीक है, पहली कंडीशन भी यही है टोपोलॉजी की कि उसमें एम्प्टी सेट और सेट एक्स उसमें मौजूद होना चाहिए। चलें जी, अब हमने इनको प्रूव करना है कि ये ओपन सेट है, इसका मतलब है ये टा को बिलोंग करते हैं। तो मैंने कैसे लिखूंगा, सिंस टा इज़ आ टोपोलॉजी ऑन एक्स, टा क्या है, एक्स पे टोपोलॉजी है, इसलिए टोपोलॉजी है, इसलिए क्या होगा, फाई बिलोंग करेगा टा को, फाई टा में लाजमी तौर पे होगा, क्योंकि टा क्या है, टोपोलॉजी है। अच्छा जी, अगर टा टोपोलॉजी है तो फाई बिलोंग करेंगे टा को, और जो भी टा का मेंबर है वो क्या कहलाता है, वो ओपन कहलाता है। तो प्रूव हो गया कि फाई इज़ ओपन बाय डेफिनेशन ऑफ ओपन सेट, कि अगर आपके पास कोई जो टा का बिलोंग कर जाए मेंबर, द मेंबर्स ऑफ टा आर कॉल्ड ओपन सेट। अब फाई बिलोंग कर रहा है टा को, तो इसका मतलब क्या हो गया, फाई ओपन हो गया। ठीक है, अब फिर देख लें, अब एक्स की बारी है, तो एक्स भी बिलोंग करता है टा को, क्यों, क्योंकि टा टोपोलॉजी एक्स के ऊपर एम्प्टी सेट भी होगा और सेट एक्स भी होगा। तो इट मीन एक्स बिलोंग करके टा को, और जो भी टा को बिलोंग करेगा वो क्या होगा, ओपन। तो दिस इम्प्लाइज दैट एक्स इज ओपन। तो पहला तो हमारा ये प्रूव हो गया। ठीक है, अब दूसरी की बारी है कि यूनियन ऑफ एनी नंबर ऑफ ओपन सेट्स। आप यूनियन लें कोई भी आर्बिट्रेरी कलेक्शन का, एनी नंबर ऑफ ओपन सेट्स का। ठीक है, तो अगर आप एनी नंबर ऑफ ओपन सेट्स का यूनियन लेते हैं तो वो क्या होगा, इज ओपन, तो वो भी ओपन होगा। ठीक है, अब हम इसकी बारी आते हैं, इसकी तरफ आते हैं, सेकंड की पार्ट की तरफ। तो मैंने ले लिया, लेट ए आई बिलोंग टू कैपिटल आई बी एनी कलेक्शन है ऑफ ओपन सेट्स की। आई बिलोंग टू कैपिटल आई, अब ये कैपिटल आई में कुछ भी हो सकता है, इसमें आपका ये फाइनाइट हो सकता है, इनफाइनाइट हो सकता है, इसमें 5 एलिमेंट हो सकते हैं, 10 हो सकते हैं। अगर इसमें 5 हैं तो क्या बनेगा, A1 A2 A3 A4 A5 बी एनी कलेक्शन ऑफ ओपन सेट। वो सारे के हैं, सारे के सारे ओपन सेट्स पड़े हैं। ठीक हो गया, तो मैंने एक प्रूव करना था कि यूनियन ऑफ एनी नंबर ऑफ ओपन सेट, तो मैंने एक कलेक्शन ले ली एनी नंबर ऑफ ओपन सेट्स की। तो मैंने कहा लेट ए आई बिलोंग टू कैपिटल आई बी एनी कलेक्शन है, ओपन सेट की कलेक्शन है। ठीक हो गया, ठीक है जी, ये ओपन सेट की कलेक्शन है। उसके बाद फिर क्या है, नो वी आर टू प्रूव डैट, अब हमने क्या प्रूव करना है कि इसका, इस कलेक्शन का जो यूनियन है ना, इज़ ओपन, वो क्या है, ओपन है, क्योंकि हमारा थ्योरम क्या कहता है कि यूनियन ऑफ एनी नंबर ऑफ ओपन सेट्स इज ओपन होना चाहिए। ठीक है, अब मैंने क्या प्रूव करना है, इस कलेक्शन का यूनियन क्या है, ओपन है, और ये ओपन कब होगा, जब ये बिलोंग कर जाएगा टा को। ठीक है, अब मैंने इसको ओपन प्रूव करना है, तो फॉर दिस, इसके लिए वी विल प्रूव डैट, हम क्या प्रूव करेंगे कि यूनियन ऑफ ए आई बिलोंग टू कैपिटल आई बिलोंग टू टा।
کیونکہ ہمیں ڈیفینیشن کا پتہ ہے کہ جو بھی ٹا کو بلونگ کر جائے گا وہ اوپن کہلائے گا. اب میں نے اس کو اوپن پروو کرنا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کو میں نے کس میں بلونگ کروانا ہے؟ ٹا میں. چلیں جی اب میں نے کہا لیٹ اے آئی بی اینی کلیکشن ہے اوپن سیٹ کی. یہ جو ہے نا یہ کلیکشن ہے اوپن سیٹ کی, اور آپ کو پتہ ہے کہ جو بھی اوپن سیٹ ہے کی کلیکشن ہے تو اس کا مطلب ہے یہ بلونگ کر جائے گا ٹا کو. تو ہم لکھیں گے سنس اے آئی آئی بلونگ ٹو کیپٹل آئی از کلیکشن ہے اوپن سیٹ کی, چونکہ یہ کلیکشن ہے اس لیے یہ کس کو بلونگ کر جائے گی؟ ٹا کو. کیونکہ جو بھی اوپن سیٹ ہیں تو اس کا مطلب ہے یہ ٹا کو بلونگ کریں, ٹا کے ممبرز ہیں. تو اس کا مطلب ہے یہ ساری کی ساری کلیکشن کیا ہے؟ ٹا میں بلونگ کریں. اور ٹا کیا ہے؟ ٹوپولوجی ہے. تو ہم جانتے ہیں کہ ٹوپولوجی میں کیا ہوتا ہے, دوسری کنڈیشن کیا ہوتی ہے کہ یونین آف اینی نمبر آف ممبرز آف ٹا بلونگس ٹو ٹا. ٹھیک ہے کہ آپ کوئی بھی ایک آربیٹریری ممبرز لیں ٹا کے, ان کا یونین لیں تو وہ بھی اسی یو میں اور اسی کلیکشن میں اسی ٹا میں بلونگ کرتا ہے. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ یونین آف اے آئی آئی بلونگ ٹو کیپٹل آئی بلونگ کر گیا ٹا کو. کیوں؟ کیونکہ ٹا از اے ٹوپولوجی آن ایکس. ٹا ایکس پہ کیا ہے؟ ٹوپولوجی ہے. ٹھیک ہے بائی ڈیفینیشن آف ٹوپولوجی. ٹھیک ہے اب یہ پوری کلیکشن یونین کی کلیکشن کس کو بلونگ کر گئی؟ ٹا کو. تو ٹا کو بلونگ کرے, جو بھی ٹا کو بلونگ کرے گا وہ کیا ہوگا؟ اوپن. ٹھیک ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ جو کلیکشن ہے اے آئی آئی بلونگ ٹو کیپٹل آئی از کیا ہو گئی؟ اوپن. اور ہمیں بھی یہی پروو کرنا تھا کہ اس کو میں نے اوپن پروو کرنا. اوپن کے لیے مجھے اس کو ٹا میں بلونگ کروانا تھا, تو میں نے یہ ٹا میں بلونگ کروا دیا. تو ٹا میں جب بلونگ کر گیا اس کا مطلب ہے یہ کیا ہو گیا؟ پھر اوپن ہو گیا. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ ہے میرا انٹرسیکشن آف فائنائٹ نمبر آف اوپن سیٹ از اوپن. ٹھیک ہے اب آپ نے کیا لینا ہے؟ فائنائٹ کلیکشن لینی ہے. ٹھیک ہے فائنائٹ کلیکشن اوپن سیٹ کی کلیکشن لوں گا اور پھر اس کا انٹرسیکشن لوں گا اور وہ بھی اوپن ہونا چاہیے. میں نے یہ پروو کرنا ہے. تو سب سے پہلے میں کیا کروں گا؟ فائنائٹ نمبر آف اوپن سیٹ, یعنی میں ایک فائنائٹ کلیکشن لوں گا. ٹھیک ہے اوپن سیٹس کی. چلیں جی تو میں نے کہا لیٹ سنس یہاں سلیکٹ کر لیا لیٹ اے آئی آئی از اکول ٹو 1 2 3 اپ ٹو سون این بی اے فائنائٹ کلیکشن ہے آف اوپن سیٹ کی. اب میں نے یہاں پہ ایک فائنائٹ کلیکشن لینی ہے کیونکہ میں نے پروو کرنا ہے انٹرسیکشن آف فائنائٹ نمبر آف اوپن سیٹ از اوپن. تو اس کا مطلب ہے میں نے فائنائٹ کلیکشن لے لی ہے, تو وہ میں نے ایک فائنائٹ کلیکشن لے لی آئی 1 2 3 اپ ٹو سون این کچھ بھی ہو سکتا ہے آپ کا. ٹھیک ہے let ai I is equal to such that I is 1 2 3 up to so on n be a finite collection of open set. اب میں نے کیا پروو کرنا ہے کہ اس فائنائٹ کلیکشن کا جو انٹرسیکشن ہے نا, ٹھیک ہے, از اوپن, اس کو میں نے اوپن پروو کرنا. اور وہ اوپن کب ہوگا؟ جب اس کا انٹرسیکشن بلونگ کر جائے گا ٹا کو. نو وی آر ٹو پروو دیٹ. اب ہم نے کیا پروو کرنا ہے کہ اس کلیکشن کا فائنائٹ کلیکشن کا جو انٹرسیکشن ہے نا از اوپن. اور یہ اوپن کب ہوگا؟ جب یہ انٹرسیکشن بلونگ کر جائے گا ٹا کو. تو فور دس وی ول پروو دیٹ, ہم پروو کریں گے کہ یہ انٹرسیکشن آف دس بلونگ ٹو ٹا. اگر یہ ٹا کو بلونگ کر جاتا ہے یہ انٹرسیکشن, اس کا مطلب ہے وہ اوپن ہو گیا. ٹھیک ہے اب میرا مین ٹارگیٹ یہ ہے کہ اس کو میں نے بلونگ کرانا ہے, یہ ٹا کو بلونگ کر رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. چلیں جی اب سنس ایچ اے آئی از اوپن سیٹ, کیونکہ میں نے ایک فائنائٹ کلیکشن لیا اوپن سیٹ کی, اس کا مطلب سنس ایچ اے آئی از اوپن ہے, اس لیے کیا ہوگا؟ اوپن ہے. تو اس کا مطلب ہے یہ ٹا کو بلونگ کر جائے گا. تو اس کا مطلب ہے اے آئی belong to ٹا آئی فار آل آئی 1 2 3 up to so on n تک. جتنے بھی فائنائٹ کلیکشن ہے اوپن سیٹ کی یہ ساری کی ساری ٹا کو بلونگ کرے گی. ٹھیک ہے اور ہمیں پتہ ہے ٹا ٹوپولوجی ہے, تو انٹرسیکشن آف فائنائٹ نمبر آف ممبرز آف ٹا بلونگس ٹو ٹا. ٹھیک ہے اب اس کا جو فائنائٹ کلیکشن کا جو انٹرسیکشن ہے وہ ٹا کو بلونگ کر جائے گا. تو اس کا مطلب ہے انٹرسیکشن آف اے آئی آئی از اکول ٹو 1 2 3 up to so on n belong to ٹا. کیوں؟ کیونکہ ٹا از اے ٹوپولوجی آن ایکس. ٹا ایکسپیکٹ کیا ہے؟ ٹوپولوجی ہے, تو انٹرسیکشن تو لازمی بلونگ کرے گا بائی ڈیفینیشن آف ٹوپولوجی. اب یہ دیکھنے کہ یہ بلونگ کر گیا ٹا کو, اور جو بھی ٹا کو بلونگ کرتا ہے بائی ڈیفینیشن آف اوپن سیٹ وہ اوپن ہوگا. تو اس کا مطلب ہے یہ انٹرسیکشن ٹا کو بلونگ کر گیا. اگر یہ ٹا کو بلونگ کر گیا تو یہ اس کا مطلب ہے یہ پھر اوپن ہو گیا. تو یہی تو ہم نے پروو کرنا تھا کہ انٹرسیکشن آف فائنائٹ نمبر آف اوپن سیٹس از اوپن. ہینس پروف. تو یہ تھا آپ کا ایک چھوٹا سا پروف. امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر پھر بھی کسی پوائنٹ کا کوئی مسئلہ ہو کہیں پہ تو آپ کائنڈلی پوچھ لیجیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.